बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। प्यार नाज़रीन, आ गई मैं आज एक सुबह सुबह नए व्लॉग के साथ। मेरा व्लॉग व्लॉग विद रानी का व्लॉग, क्योंकि आजकल ना सब कह रहे हैं बोला करें कि मेरा व्लॉग, हमारे व्लॉग, हमारा व्लॉग देखा करें और लाइक किया करें, शेयर किया करें, सब्सक्राइब किया करें। अच्छा जी, मैंने ना सुबह सुबह आज स्टार्ट किया था काम, क्योंकि मेरे ना घर में आ जाने हैं गेस्ट, तो मैंने आपको भी उनसे मिलवाना है। तो मेरा दिल था कि जल्दी जल्दी ना मैं जो है ना ये वाला काम ख़त्म कर लूँ, उसके बाद नीचे जाके उनका इंतज़ार करेंगे और उनके लिए जो है ना थोड़ा सा सेटअप करेंगे। तो कपड़े इतने ज़्यादा कोई नहीं थे, तो मैंने सोचा कि चलें अभी से जो है ना काम स्टार्ट करती हूँ, ताकि ये ख़त्म हो जाएगा। फिर उनके आने तक जो है ना घर की सफाइयाँ वगैरह पहले ही हमने कर ली हुई हैं। थोड़ा सा काम है तो सही, लेकिन नीचे जाके देखेंगे। तो ये मैंने कपड़े निकाल निकाल के रखी जा रही हूँ। एक ही दफ़ा बैठूँगी और जल्दी जल्दी इनको वॉश कर लूँगी। और उसके बाद ये जो काम है ना, ये तो रोज़ का रोज़ है। आज मैंने ना आप बोलेंगे आज आपने ऐसे बालों को क्यों बोला क्लोज़ किया हुआ है, क्योंकि मैंने ना आज लगाया हुआ है ऑयल, तेल लगाया हुआ है सरसों का। सर को काफ़ी दिनों से के बाद ना मैंने आज लगाया। मैंने सोचा कि ये ना हो कि ये जो है ना पता नहीं क्या क्या पसीने की वजह से नीचे ही ना गिरने लग जाए। तो फिर मैंने दुपट्टे को जो है ना अच्छी तरह जो है ना सेट करके कर लिया था। और उसके बाद ये जो कपड़े नज़र आ रहे हैं ना आपको, यही बस कपड़े वॉश करने वाले हैं। उसके बाद जी बच्चे जो है सारे उठ गए थे। मैंने जो है ना उनके लिए बनाया था नाश्ता, नीचे नाश्ता बनाना था, वो मैं आ गई थी। कपड़े ऊपर वाले जो है काम स्टार्ट किया हुआ था। उसके बाद नीचे आई हूँ। नीचे आते सारी सबसे पहले दूध को उबाल दिलाया और उसके बाद चाय बनाई है। मियाँ साहब कह रहे थे कि नाश्ता बना दो, नाश्ता बना दो। मैंने कहा हाँ ये तो है, बाकी टाइम भी काफ़ी हो गया था और मैं अपना काम ख़त्म कर रही थी। मेरा दिल था कि ये धूप वाला काम ख़त्म हो जाएगा। और सारे कपड़े मैंने निकाल के वाश कर लिए थे। एक दफ़ा नीचे गई हूँ, जाके सबको नाश्ता बना के दिया है और उसके बाद फिर दौड़ लगाई है तो ऊपर आ गई हूँ। ये कपड़े इतने सही थे जो कि मैंने आपको दिखाए हैं, आज ज़्यादा नहीं थे। साथ में एक मैंने कंबल भी जो है ना वो भी वाश किया बहू का। बहू कह रही थी कि मामा मेरा कंबल जो है तो न्यू, तो काफ़ी दिनों से जो है ना मुझे मेरा दिल था कि मेरा कंबल जो है ना मैं एक दफ़ा वाश करूं। मैंने तो उसको बोला है कि रहने दो, क्योंकि अभी न्यू है बिल्कुल, तो अभी नहीं वाश करो। कहती है नहीं, तकरीबन 1.5 साल हो गया तो इस दफ़ा जो है ना काट ही देते हैं। मैंने कहा चलें जी ठीक है, मैं काट देती हूँ, मुझे तो कोई मसला नहीं, लेकिन मेरा दिल है कि ना ही करो तो बेहतर है। कहती है नहीं करना है। मैंने कहा चलें जी ठीक है। अच्छा जी, वो मैंने कंबल भी वाश किया और उसके बाद जो है ना ये देखें जो काम है ना ख़त्म हो गया था। बस जो कपड़े रह गए थे वो मैंने जो है स्पिन करने स्टार्ट कर दिए थे। ये देखे काम तकरीबन जो है ना ख़त्म हो गया था। तो ये मैं आपसे आपसे बोल रही थी कि आज जो मैंने जल्दी जल्दी जो है ना काम ख़त्म कर दिया। ये देखा क्यों किया है, धूप की वजह से। धूप बहुत ज़्यादा हो गई है, अब तो सुबह सुबह मशीन लगानी पड़ेगी। उसके बाद जी नीचे आ गई थी। नीचे आके मैंने सफाइयाँ की, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि मेरे घर में आज ना गेस्ट आने हैं। उसकी वजह से जो है ना मैंने घर की सफाइयाँ जो है ना थोड़ी थोड़ी करनी है। मैंने सोचा कि बार बार तपड़ियाँ लगाने से बेहतर है कि एक ही दफ़ा ना घर को वाश कर लूँ। और बहू का कमरा आज मैंने कोई नहीं वाश किया, आगे आगे से बस जो है ना थोड़ा सा मैंने पानी डाल दिया। और ज़्यादा जो है ना घर बहुत गंदा लग रहा था। मैंने कहा जितनी देर तक मैंने भारी लगानी है, फिर झाड़ू लगाने हैं, फिर उसके बाद जो है ना वो मैंने तपड़ियाँ लगानी है, उतनी देर तक जो है ना मैं फटोफट घर को वाश कर लेती हूँ, ताकि ये जो काम है ना ये जल्दी ख़त्म हो जाएगा। अच्छा जी, कुछ दिनों से मुझे ना काफ़ी अच्छे कमेंट आ रहे हैं कि अब आप दोबारा से फिर सफाइयाँ करने स्टार्ट कर दी। ये घर के काम मैंने ही करने और किसने करने हैं। आजकल सेटिंग जो है ना बिल्कुल ख़राब की हुई है। गर्मियाँ आ गई हैं और ऊपर से जो है ना आपको पता है कि गर्मी जो है ना एकदम से हो गई है। तो मैंने ये सोचा है कि चलें ये करती हूँ कि कभी कमरे जो है ना इनको सेट कर देती हूँ। तो वैसे तो एक कमरे की बेचारे की जो है ना सारा गर्मियाँ और सर्दियाँ जो है ना एक कमरे में हम रहते हैं। इस दफ़ा हमने सोचा है कि चलें जो है ना थोड़ा सा सेटअप जो है ना चेंज करते हैं। तो गर्मी इस दफ़ा होगी भी बहुत ज़्यादा, क्योंकि आपको पता है कि इतनी बारिशें भी हुई हैं और जितनी सर्दी हुई है उतनी बारिशें भी सॉरी गर्मी भी होगी ना उस हिसाब से। अच्छा जी, ये मैंने अभी जो है ना नीचे आगे आगे से बस वाश किया है। बर्तन वगैरह इधर पड़े हुए हैं, तो मैंने कहा चलें आगे आगे से जो है ना थोड़ा सा वाश कर देती हूँ। बाकी का काम इंशाल्लाह देखें कल। जल्दी में यही कुछ होता है, तो मुझे जो बेहतर ये लगा कि मैं घर को ना वाश कर दूँ, तो फिर इसके बाद इंशाल्लाह देखूँगी।
اچھا جی، یہ جو ہے نا کام یہ تو ختم ہوتا ہی رہے گا. تو آپ نے آج جو میں نے آپ کے ساتھ جو ہے نا ولاگ ویڈیو ایک شیئر کرنی ہے نا، وہ آپ نے ضرور دیکھنی ہے. اگر اور آج کا ولاگ اچھا لگے تو لائک شیئر سبسکرائب کر دیں. نیند مجھے آئی ہوئی ہے، پتہ نہیں آج میں کیسے کیسے بولی جا رہی ہوں، کیونکہ دوبارہ سے میں نے اس کی ریکارڈنگ کی ہے، اس ٹائم نہیں تھی کی. ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر کر دیا کریں اور ضرور پوری ویڈیو دیکھا کریں اور اچھے اچھے کمنٹ کیا کریں. بہت ہی اچھا لگتا ہے جب آپ اتنے اچھے کمنٹس کرتے ہیں اور بیٹھ کے آپ کی باتیں آپ کے کمنٹس دیکھتی ہوں تو بہت ہی اچھا لگتا ہے. تو کبھی کبھی میں گھبرا جاتی ہوں، میں کہتی ہوں کہ میں نے آج کے بعد ولاگ نہیں بنانا. جب آپ کے ویوز دیکھتی ہوں، سوری آپ کے کمنٹس دیکھتی ہوں نا، تو پھر میرا دل کرتا ہے کہ نہیں میں نا ضرور انشاءاللہ آگے دوبارہ بناؤں گی. آج کل گھر کو بالکل میں نے جو ہے نا چھوڑا ہوا ہے، بالکل سیٹ اپ اسی طرح ہی ہے. بس کبھی کوئی چیز ادھر پڑی ہوئی ہے، کوئی ادھر پڑی ہوئی ہے. ڈرائنگ روم کا بھی جو ہے نا کچھ سمجھ نہیں آ رہی. اوپر سے یہ بائک ادھر پڑی ہوئی ہے، تو یہ میرے بھتیجے کی ہے، اس نے لے جانی ہے شاید آج کل میں. تو پھر انشاءاللہ یہ جگہ جو ہے نا بالکل صاف ہو جائے گی. تو اس کے بعد یہ دیکھیں جی، گھر ہو گیا تھا ماشاءاللہ سارا واش. اس کے بعد میں نے بیٹی کو بولا کہ وہ آپ ایسا کریں کہ ویپر لگا دو اور میں دوبارہ سے جو ہے نا کام دیکھ لیتی ہوں. آج کا ولاگ اچھا لگے تو ضرور لائک شیئر سبسکرائب کریں. السلام علیکم، کیسے آپ ناظرین؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے. میں بھی ٹھیک ہوں. ناظرین آ گئی میں آج ایک نیو ولاگ. آج میرا کوئی کام نہیں ہے، کوئی کچھ بھی نہیں ہے. آج بہت ہی پیاری میری ایک بہن ہے جو کہ آئی ہے میرے پاس ایک چھوٹی سی فرمائش لے کے. فرمائش کیا ہے؟ اس نے ماشاءاللہ بنایا ہے یوٹیوب چینل. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے چینل کو سپورٹ کریں. جتنے میرے سبسکرائبر ہیں سب سے ریکویسٹ ہے کہ اس میری بہن کے چینل کو دیکھیں جا کے اور وزٹ کریں. اگر اچھا لگے تو لائک شیئر سبسکرائب کریں. اور یہ کوئی ضروری نہیں ہوتا کہ بندہ کسی کام کے لیے یا کسی خواہش کے لیے یا کسی کوئی چیز کے لیے بناتا ہے. کوئی بھی ہوتا ہے، کسی کی کوئی مجبوری بھی ہوتی ہے، کسی کی کوئی چھوٹی سی پریشانی بھی ہوتی ہے. بھائی صاحب ہیں وہ اکیلے ہیں، محنت مزدوری کرتے ہیں. ان کی ماشاءاللہ 7 بیٹیاں ہیں، بیٹے ان کے ابھی چھوٹے ہیں. یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے چینل بنایا ہے، ہمارے چینل پہ نہ تو ویوز آ رہے ہیں نہ ان کو اتنے جو ہے نا سبسکرائبر ہو رہے ہیں. تو ہم اتنی محنت کرتے ہیں تو اس کی وجہ سے نا جو ہمارا چینل ہے نا وہ بالکل گرو نہیں کر رہا. آپ سب سے یہی اپیل ہے کہ اس کے چینل کو جا کے دیکھیں اور ان کے چینل کو وزٹ کریں. اگر اچھا لگے تو ضرور لائک شیئر کیا کریں. بڑا اچھا سا جو ہے نا مجھے تو ان کا کلچر جو ہے نا بہت اچھا لگا ہے، کیونکہ بالکل دیسی جو ہے نا بالکل دیسی بلاگ ہے، بالکل گاؤں کے سٹائل میں ہے. تو آپ دیکھیں گے تو آپ کو بہت ہی اچھا لگے گا. اگر اچھا لگے تو ضرور ان کے چینل کو جو آگے نا جا کے ناظرین. ان کی چینل کا نام ہے دیسی پنجابی فیملی اور بہت ہی اچھے جو ہے نا چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. ہر چیز نیچے میں نے ان کا لنک دے دیا ہے. آپ نے ضرور جا کے لائک کرنا ہے اور شیئر کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے، دیکھنا ہے آپ نے ضرور. اس کے علاوہ میں آپ کو دکھاتی ہوں جو بھی باجی کام کرتی ہے اور بچے جو صبح کی روٹین ہوتی ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کیا کریں گے. اور جو کوئی اور کمی پیشی ہوئی تو آپ سب نے ان کو بتانا ہے کہ یہ والا ولاگ بنائیں، وہ والا ولاگ بنائیں. آپ نے ضرور کمنٹ کر کے ان کو بتانا کرنا ہے، کیونکہ یہ بیچارے بہت زیادہ محنت کر رہے ہیں اور بالکل ان کا چینل جو ہے نا گرو نہیں کر رہا. اگر میرے چینل والے جو میرے سبسکرائبر ہیں اگر ان کو اچھا لگے تو ضرور جا کے دیکھیں. باجی کچھ کہنا کر چاہتی ہو؟ زیادہ سے زیادہ سپورٹ کرن. ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨੇ ਆ ਅੱਛਾ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਸਪੋਰਟ ਦੀ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ. हाँ जी खुद बाजी नहीं आते और इनकी माशाल्लाह 7 बेटियां हैं, 2 बेटे हैं और भाई साहब है. गाँव का जो है ना जो भी होता है ना छोटे छोटे कल्चर होता है या छोटी छोटी जो भी कहानी होती है वो आपके साथ शेयर किया करेंगे. मैंने तो वैसे इनके शेयर जो देखा रात को तो बहुत अच्छा लगा है, क्योंकि इनका जो गाँव है ना गाँव की रूटीन शेयर करते हैं, शाम की है बहुत. ये आपके साथ गाँव की रूटीन शेयर किया करेंगे, शाम की रूटीन शेयर करेंगे, दोपहर की रूटीन शेयर करेंगे, जो भी घर में काम करेंगे वो इंशाल्लाह आपके साथ शेयर किया करेंगे. बहुत ज्यादा इनको सपोर्ट करें. ये इनका छोटा बेटा है, पहले इन्होंने इनके नाम पे रखा था अपना चैनल, लेकिन वो नहीं इतना चल सका क्योंकि ज्यादा लंबा था, मुश्किल था. तो फिर इनको हमने आज बोला है तो इन्होंने थोड़ा सा नाम चेंज किया है. जरूर आप देखेंगे, अगर देखेंगे तो आपको बहुत मजा आएगा. देसी माहौल देखेंगे तो बड़ी अच्छी अच्छी वीडियो बना रहे हैं. कुछ और बोलना चाहते हैं? ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੀ ਹੈ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲ ਦਿੱਤਾ ਹੈ. अल्लाह ताला ने साडी मदद की थी, सानू इन्नी भी बड़ी मेहरबानी ਤੁਹਾਡੀ. कोई बात नहीं. अच्छा जरूरी नहीं होता एक बहन भाई काम कर रहा है उसको सपोर्ट करना चाहिए. जरूरी नहीं होता कि बंदा जाके बोले कोई मैंने इनसे पूछ लें, कोई मैंने इनसे कुछ पैसे नहीं लिए, कुछ भी नहीं लिया. लोग कहते हैं इतने पैसे लाएं, ये करें वो करें. कुछ भी नहीं होता. एक बंदा एक काम कर रहा है उसके साथ ताउन करो, ताउन करना चाहिए, क्योंकि
ہم ایک دوسرے بہن بھائی ہیں, مسلمان ہیں, ایک دوسرے کو سپورٹ کرنا چاہیے. سپورٹ کرنے سے اگر کسی کا فائدہ ہوتا ہے تو کوئی مشکل نہیں. بہت شکریہ جی. ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲਿਆ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਾ ਦੱਸਿਆ. میں نے ان کو تقریباً 1 گھنٹہ ہو گیا, ہم نے ان کو بہت زیادہ جو ہے نا ساری ڈیٹیل وغیرہ دی ہے, بیٹی نے بھی دی ہے اور میں نے بھی بتایا ہے. تو اللہ خیر کرے, کوئی اور بھی ہمارا دیکھنے والا بہن بھائی کوئی بھی اگر اس طرح کا کوئی کہتا ہے کہ ہمیں نہیں پتا تو اس کو بتانا چاہیے. تو پہلا آج کا ہمارا چھوٹا سا ولاگ آپ کو اچھا لگے تو ضرور لائک شیئر سبسکرائب کریں. ملتی ہوں پھر اسی طرح ایک نیو ولاگ میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.